अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कत्ले हुसैन असल में मर्ग यजीद है। इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद। 10 मुहर्रम को हज़रत इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हो को शहीद किया गया था। पूरी दुनिया के मुसलमानों के लिए ये सोग वाला दिन है। फिरका शिया पूरी दुनिया में अपने अपने अंदाज में सोग मनाता है, मगर इराक के लोग किस तरह ये दिन मनाते हैं, ये सब हम वीडियो में आगे चलकर देखेंगे। तो चलिए वीडियो का आगाज करते हैं। हज़रत इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हो नवासा रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हैं और हज़रत अलीउल मुर्तज़ा करमल्लाहु ताला वजहुल करीम के प्यारे बेटे हैं। हमारे प्यारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपने दोनों नवासों इमाम हसन रदियल्लाहु ताला अन्हो और इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हो से बहुत प्यार करते थे। और आपको ये भी मालूम था कि मेरे हुसैन ने करबला के मैदान में मेरा दीन बचाते हुए शहीद हो जाना है। नाज़रीन, हम सब मुसलमानों की जानें हज़रत इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हो के कदमों की खाक पर कुर्बान। इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हो जब करबला की जंग लड़ने के लिए इराक की सरजमीन पर अपने लश्कर के साथ पहुंचे तो यजीद मरदूद ने आपके काफिले का पानी बंद कर दिया। ये पानी यकम मुहर्रम उल हराम को बंद किया गया। तमाम लोग भूख और प्यास से निढाल हो गए। फिर 10 मुहर्रम को हज़रत इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हो ने करबला की जंग लड़ी। ये जंग पूरी दुनिया के मुसलमानों के लिए एक सोग बन गई, क्योंकि इस जंग में हज़रत इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हो को शहीद कर दिया गया था। ये पानी यकम मुहर्रम से 10 मुहर्रम तक बंद रहा। ये शहादत असल में यजीद की मौत थी। हज़रत इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हो के सर मुबारक को उठाकर और पाक बीबियों को नंगे सर कूफा के बाजार से यजीद के दरबार पर लाया गया। ये कूफा के लोग हज़रत इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हो की शहादत पर बहुत खुश थे। बाजार कूफा की छतों पर चढ़कर ये लोग हमारे प्यारों पर और पाक बीबियों पर पानी और पत्थर फेंकते रहे। ये वही बाजार कूफा है जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। पाकिस्तान, इंडिया और दुनिया के बेशुमार मुल्कों में फिरका शिया 9 और 10 मुहर्रम को मातम करता है और हर जगह का अपना अलग अंदाज है, मगर इराक के लोग यकम मुहर्रम को मौला अली पाक के रोज़े मुबारक में लाल कारपेट बिछा देते हैं। बिल्कुल इसी तरह हज़रत इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हो के मज़ार पर भी कारपेट बिछा दिया जाता है और करबला के मैदान से मिट्टी लाई जाती है, जिसे बड़ी बड़ी मशीनरीज के जरिए लाल कालीन के ऊपर बिछा दिया जाता है। ये तैयारियां खास 9 और 10 मुहर्रम उल हराम की होती हैं। यकम मुहर्रम से लेकर 8 मुहर्रम तक जलसे जुलूस निकलते रहते हैं। तमाम लोगों ने काले रंग का लिबास पहना होता है। औरतें, बच्चे और नौजवान सब घर से बाहर होते हैं। खाना पीना भी घर से बाहर करते हैं। इन दिनों पूरे इराक में लंगर का वसी इंतजाम होता है। इराक ही वो मुल्क है जहां दुनिया का सबसे लंबा दस्तरखान भी लगता है। लोग पहले हज़रत अलीउल मुर्तज़ा करमल्लाहु ताला वजहुल करीम के रोज़े मुबारक पर हाज़िरी देते हैं। फिर पैदल शहर करबला हज़रत इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हो के रोज़े मुबारक पर जाते हैं। ये सफ़र 86 किलोमीटर लंबा है और इस तमाम रास्ते में लोग बेहतरीन ताज़े खाने लेकर खड़े होते हैं और ठंडे मीठे पानी की सबीलें जगह जगह लगी हुई हैं और सब लोग यही कहते हैं कि या ज़ायरीन कुछ खा लें, कुछ पी लें। लोग पैदल सफ़र भी करते हैं और खाना पीना भी करते हैं। शहर करबला पहुंचकर मंजर ही कुछ अलग हो जाता है। 9 और 10 मुहर्रम को लाखों की तादाद में हज़रत इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हो के मज़ार मुबारक पर लोगों का हजूम होता है, जो सोग में मातम करते हैं। ये मातम हाथों से भी किया जाता है और संगलियों के जरिए भी। इस मातम में लोग बेहोश भी हो जाते हैं अगर खून ज्यादा निकल जाए। इराक में तलवारों और बंदूकों के जरिए भी मातम किया जाता है। कोशिश की जाती है कि ज्यादा से ज्यादा खुद को तकलीफ पहुंचाई जाए और इस तरह के मातम में लोग मर भी जाते हैं। शहर करबला में घोड़ों पर सवार होकर लोगों ने हाथों में तलवारें पकड़ी होती हैं और जुलूस निकालते हैं। बिल्कुल इसी तरह सब दिखाने की कोशिश की जाती है जो मैदान करबला में यजीद ने हज़रत इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हो और आपके साथियों के साथ किया था। नाज़रीन, 11 मुहर्रम उल हराम को जब यजीद वापस अपने लश्कर के साथ अपने दरबार पर पहुंचा तो किस तरह घोड़ों पर बैठकर रास्ते में तमाम मौजूद लोगों को हमारे प्यारों की बेहुरमती दिखाता हुआ गया। ये तमाम चीजें आजकल इराक में 11 मुहर्रम उल हराम को जो काफिले निकलते हैं उनमें दिखाई जाती है। इन लोगों ने हमारे प्यारों के साथ बहुत जुल्म किया। इराक की सरजमीन मुसलमानों के नजदीक इंतहाई मुकद्दस है। बेशक इस जमीन पर मुसलमानों के साथ बहुत जुल्म सितम हुआ, ना कि आज से 1400 साल पहले बल्कि उसके बाद भी। इराक की सरजमीन इस्लाम का किला माना जाती थी। अगर हम शहर कूफा की ज़ियारत करें तो ये शहर नजफ
یعنی جہاں حضرت مولا علی المرتضیٰ کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم کا مزار مبارک موجود ہے، وہاں سے 5 کلومیٹر کے فاصلے پر موجود ہے۔ یہ شہر بھی انتہائی مقدس ہے۔ اس شہر میں سب سے مقدس ترین جگہ مسجد کوفہ ہے، جہاں پر حضرت مولا علی المرتضیٰ کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم بیٹھ کر صحابہ اکرام کے ساتھ بیان کیا کرتے تھے اور صحابہ اکرام کی رہنمائی کیا کرتے تھے۔ مسجد کوفہ ہی وہ مسجد ہے جہاں پر کافر نے حضرت مولا علی المرتضیٰ کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم کو زہر آلود تلوار سے وار کر کے زخمی کر دیا تھا، جس کے 2 ہی دن بعد آپ اس دنیا فانی کو چھوڑ کر اللہ رب العزت کی ذات کے پاس چلے گئے تھے۔ ناظرین، یہ وہی مسجد ہے جہاں حضرت آدم علیہ السلام نے عبادت کی تھی۔ تاریخ کے اوراق میں لکھا گیا ہے کہ کوفہ کی سرزمین ہی وہ سرزمین تھی جہاں پر حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی کشتی تعمیر کی تھی، اور مسجد کوفہ ہی وہ مسجد ہے کہ جب حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم معراج پر تشریف لے جانے لگے تو حضرت جبرائیل علیہ السلام پہلے حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو مسجد کوفہ میں لائے، اور آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے مسجد کوفہ کے اندر ہی نوافل ادا کیے تھے۔ شہر کوفہ کو اپنے دور میں اسلام کا قلعہ مانا جاتا تھا۔ یہ ایک طرح سے اسلامی فوجی چھاونی کا کام کرتا تھا۔ مسجد کوفہ کے جس بھی دروازے سے ہم باہر نکلیں گے، آگے آپ کو خوبصورت اور قدیم بازار ہی دیکھنے کو ملیں گے۔ اگر ہم باب المراد سے باہر نکلیں تو سامنے ہی حضرت علی المرتضیٰ کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم کی رہائش گاہ موجود ہے، جس کے اندر ایک کمرہ حضرت امام حسن اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہے۔ اسی گھر میں وہ مقام بھی موجود ہے جہاں پر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو غسل دیا گیا تھا۔ اور اگر ہم بغداد عراق کی جانب آئیں تو اسے مدینۃ الاسلام یعنی امن کا شہر بھی کہا جاتا تھا۔ یہ شہر موجودہ وقت میں بھی عراق کا دارالحکومت ہے۔ یہ شہر بھی اسلام کے نزدیک انتہائی مقدس ہے۔ اس شہر میں حضرت امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کا مزار مبارک بھی موجود ہے۔ حضرت امام موسیٰ کاظم سیدنا امام جعفر صادق علیہ السلام کے پیارے بیٹے ہیں۔ حضرت امام موسیٰ کاظم 12 اماموں میں سے ایک امام ہیں۔ آپ علیہ السلام کو اللہ رب العزت کی ذات نے شریعت و طریقت کے تمام علوم سے مالا مال کیا تھا۔ حضرت امام موسیٰ کاظم شیعہ فرقہ کے نزدیک انتہائی اہم مانے جاتے ہیں، اور بے شک یہ ہم تمام مسلمانوں کے نزدیک بہت ہی اہم ہیں۔ شہر بغداد میں ہی حضرت شیخ عبد القادر جیلانی، جو کہ حضور غوث پاک رحمت اللہ تعالی علیہ کے نام سے مشہور ہیں، ان کا مزار مبارک بھی موجود ہے۔ شیخ عبد القادر جیلانی دنیا میں موجود تمام اولیاء کرام کے سردار مانے جاتے ہیں۔ آپ رحمت اللہ تعالی علیہ کا شجرہ نسب والد کی جانب سے حسنی اور والدہ کی جانب سے حسینی سادات سے ملتا ہے۔ پوری دنیا آپ کو امام الاولیاء، سلطان الاولیاء، پیران پیر حضرت شیخ عبد القادر جیلانی کے نام سے جانتی ہے۔ آپ علیہ السلام نے پوری دنیا میں اسلام کا بہت کام کیا اور لاکھوں لوگوں کو مسلمان کیا۔ آخری مرتبہ آپ کے مزار مبارک کو 1535 میں سلطان سلیمان عظیم نے دوبارہ سے تعمیر کروایا تھا، اور اس کے اوپر ایک گنبد بھی رکھوایا تھا جو آج بھی موجود ہے۔ بغداد عراق کی وہ سرزمین ہے جہاں پر مسلمانوں کے ساتھ بہت ظلم ہوا تھا۔ 1258 بغداد کی تاریخ کا ایک سیاہ وقت تھا جب چنگیز خان کے پوتے ہلاکو خان نے خون کی ندیاں بہا دی تھی۔ اس وقت بغداد اسلام کا قلعہ مانا جاتا تھا۔ 1558 میں ہلاکو خان بغداد کی جانب فوجیں لے کر نکلا اور مسلمانوں کو بے دردی کے ساتھ قتل کیا۔ 10 لاکھ کے قریب اس وقت مسلمان شہید ہو گئے۔ منگولوں نے محلوں، مسجدوں، گھروں اور قلعوں کو بھی آگ لگا دی تھی اور تمام علوم کی کتابوں کو دریا دجلہ میں پھینک دیا تھا۔ کتابوں کی سیاہی سے دریا دجلہ کا پانی کالا ہو گیا تھا، جس سے آپ خود اندازہ لگا لیں کہ مسلمانوں پر اور مسلمان کی تاریخ پر کتنا ظلم کیا گیا۔ ناظرین، دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العزت کی ذات ہم تمام مسلمانوں کو اپنے ان پیاروں کے مزار مبارک پر حاضری کی نصیب فرمائے، آمین ثم آمین۔ ناظرین، قیامت تک شہدائے کربلا کا دکھ تمام مسلمانوں کو رہے گا۔ بے شک حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قربانی سر فہرست رہے گی۔ 9 اور 10 محرم الحرام کو انتہائی افسوس اور غم زدہ ہو کر دن منانا چاہیے، نہ کہ اچھے کپڑے پہن کر اور خوشبو لگا کر۔ ان دنوں اپنے پیاروں کی قبروں پر لازم جائیں اور وہاں پر فاتحہ خوانی کریں۔ ہو سکے تو کچھ نہ کچھ پکا کر یا خرید کر ضرور بانٹ دیں اور اس کا ایصال ثواب تمام شہدائے کربلا کو ضرور پہنچائیں۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو۔ امید کرتا ہوں آپ کو اچھی لگی ہوگی۔